वेलकम बैक। कनाडा से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो हांगकांग के हवाले से अपने हुकूमती मौक़िफ़ पर कायम है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो हांगकांग के हवाले से अपने हुकूमती मौक़िफ़ पर कायम है। मॉन्ट्रियल में ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से खिताब करते हुए उनका कहना था कि उनकी हुकूमत चीन के साथ सियासी इख्तलाफ के बावजूद हांगकांग मामले को करीब से देख रही है और कनाडा इंसानी हुकूक और बैनुल-अक़वामी क़वानीन का दिफा जारी रखेगा। उन्होंने कहा कि एक आलमी बरादरी की हैसियत से हमें ये तस्लीम करना होगा कि चीन एक बढ़ती हुई ताकत है और बैनुल-अक़वामी निज़ाम में तेजी से अपनी जगह बना रहा है और साबित कदम है, लेकिन कोई गलती न करें। हम हमेशा कनाडा और कनाडा के मुफादात का दिफा करेंगे। वाज़ेह रहे कि चंद रोज कबल कैनेडियन वजीर खारजा क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने अपनी यूरोपीय यूनियन के हम मनसब के हमरा एक मुश्तरका बयान जारी किया था, जिसमें हांगकांग में जारी पुरतशद्दुद मुजाहरों की मजम्मत की थी। जबकि चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान गेंग शुआंग का कहना था कि कनाडा हांगकांग से मुतालिक तमाम मामलात से दूर रहे, वरना उसका असर तिजारत और दीगर मामलात पर पड़ सकता है। हाउस ऑफ कॉमन्स की ज़ाब्ता अखलाक कमेटी में लिबरल्स की अक्सरियत ने ओपोजिशन की जानिब से इस तहरीक को नाकाम बना दिया है, जिसमें ओपोजिशन की जानिब से कनाडा के एथिक्स कमिश्नर को एसएनसी लेविलियन मामले पर गवाही के लिए तलब किया जाना था। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हाउस ऑफ कॉमन्स की ज़ाब्ता अखलाक कमेटी में लिबरल्स की अक्सरियत ने ओपोजिशन की जानिब से इस तहरीक को नाकाम बना दिया है, जिसमें ओपोजिशन की जानिब से कनाडा के एथिक्स कमिश्नर को एसएनसी लेविलियन मामले पर गवाही के लिए तलब किए जाना था। मारिया डियोन के दफ्तर की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि शॉर्ट नोटिस पर एथिक्स कमिश्नर कमेटी के सामने अपनी रिपोर्ट पेश करने को तैयार है, जिसमें कैनेडियन वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो कनाडा के मुफादात के कानून की शिकनी के मुर्तकिब करार पाए। ताहम 2 घंटों तक जारी रहने वाले इजलास में 5 लिबरल अरकान ने डियोन की हाजिरी के खिलाफ वोट दिए। कंजर्वेटिव अरकान की जानिब से लिबरल्स के इस अमल की शदीद मजम्मत की गई। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, कनाडा में रीछ ने जंगल में फ्रांस के मौसीकार को हलाक कर दिया। ज़राए अबलाग आमा के मुताबिक फ्रांसीसी मौसीकार जॉली गॉथे अपनी मौसीकी की धुनें तैयार करने के लिए जानवरों और परिंदों की आवाज़ें शामिल करता था। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा में रीछ ने जंगल में फ्रांस के मौसीकार को हलाक कर दिया। ज़राए अबलाग आमा के नुमाइंदे के मुताबिक फ्रांसीसी मौसीकार जॉलीन गॉथियर अपनी मौसीकी की धुनें तैयार करने के लिए जानवरों और परिंदों की आवाज़ें शामिल करता था। वो अपने इस मकसद की खातिर कनाडा के जंगल में गया, जहाँ एक जंगली रीछ ने रात के वक्त उस पर हमला कर दिया, जिससे वो शदीद जख्मी हो गया और बर वक्त तिब्बी इमदाद न मिलने से हलाक हो गया। जॉलीन गॉथियर एक माहिर हयातियात था। वो अपने दोस्त कैमिली तोसानी के साथ शिमाल मगरबी कनाडा के जंगलात में मौसीकी के लिए नई आवाजें रिकॉर्ड करने गया था। कैमिली तोसानी ने फ्रांसीसी अखबार ली पेरिसन को बताया कि रीछ रात के वक्त उनके टेंट में अचानक घुस आया और उसने जॉलीन गॉथियर पर हमला कर दिया। वाक़े के बाद जंगली हयात के सिक्योरिटी गार्ड ने खतरनाक जंगली जानवरों के खिलाफ मुहिम के दौरान 2 रीछ हलाक कर दिए। तहम ये वाज़ेह नहीं हो सका कि क्या इसमें मज़कूरा खूनख्वार रीछ भी शामिल है या नहीं। कनाडा के कुदरती वसाइल के तर्जुमान मेगन वोहिलबर्ग ने कहा है कि पिछले 20 सालों में शुमाल मगरबी इलाके में मुकामी लोगों पर जानवरों के 4 मुहलिक हमले हो चुके हैं। कुछ बात करेंगे मिसिसोगा से खबर शामिल करेंगे। मिसिसोगा से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, मिसिसोगा की एक बड़ी सनती बिल्डिंग में आतिशज़दगी की वजह से मिल्टन ट्रेन लाइन पर गो ट्रांसिट सर्विस मुअत्तल हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मिसिसोगा की एक बड़ी सनती बिल्डिंग में आतिशज़दगी की वजह से मिल्टन ट्रेन लाइन पर गो ट्रांसिट सर्विस मुअत्तल हो गई। हुक्काम को डंडस स्ट्रीट के शुमाल से आतिशज़दगी की इत्तला मौसूल हुई, ताहम आग लगने की वजूहात ताहाल पता न चल सकी। मेट्रोलिंक्स के तर्जुमान के मुताबिक बहुत से मुसाफिरों ने मुतबादिल के बारे में दरियाफ्त किया। तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि एक मुतबादिल ट्रेन मिसिसोगा के फायर ऑफिशियल्स की जानिब से क्लियरेंस के बाद गो ट्रेन कॉरिडोर पर चलाई जाएगी। अमरीकी सदर का कहना है कि अमरीका अफगानिस्तान से निकलने के लिए मुज़ाकरात कर रहा है। शिद्दत पसंदी के खिलाफ जंग की जिम्मेदारी दीगर मुमालिक उठाएंगे। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि भारत ने इंसदाद दहशतगर्दी की जंग में कुछ भी नहीं किया। अमरीकी सदर का कहना है कि अमरीका अफगानिस्तान से निकलने के लिए मुज़ाकरात कर रहा है। शिद्दत पसंदी के खिलाफ जंग की जिम्मेदारी दीगर मुमालिक उठाएं। सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान इराक में दाइश के दोबारा उभरने के सवाल पर सदर ट्रंप ने कहा कि उन्होंने रिकॉर्ड मुद्दत में दाइश की खिलाफत का 100% खात्मा कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने दाइश के गिरफ्तार यूरोपीय जंगजुओं को वापस न टिकने पर फ्रांस और जर्मनी समेत दीगर यूरोपीय मुमालिक को तनकीद
تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ ممالک اپنے جنگجوؤں کو واپس نہیں لیں گے تو امریکہ انہیں رہا کر کے ان کے ملکوں میں بھیج دے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ روس، افغانستان، ایران، عراق، ترکی کسی نہ کسی حد تک یہ جنگ لڑ رہے ہیں، لیکن فرنٹ لائن ممالک کے طور پر بھارت اور پاکستان جہادی گروپوں کے خلاف کچھ زیادہ نہیں کر رہے۔ امریکی صدر نے مزید کہا کہ بھارت جہادی گروپوں سے جنگ نہیں کر رہا، پاکستان جہادی گروپ سے لڑ رہا ہے، لیکن بہت کم۔ یہ غیر منصفانہ ہے کیونکہ امریکہ 7,000 میل دور ہے۔ امریکی صدر کا یہ بھی کہنا تھا کہ انہوں نے اسرائیل کی جتنی مدد کی ہے وہ کسی امریکی صدر نے نہیں کی۔ ڈیموکریٹس پر تنقید کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ڈیموکریٹس کو ووٹ دینا اسرائیل کے خلاف ووٹ دینا ہے۔ دنیا کے پھیپھڑوں کی حیثیت رکھنے والے دنیا کے سب سے بڑے برساتی جنگل ایمیزون میں انتہائی خوفناک آگ بھڑک اٹھی ہے جو مسلسل پھیلتی جا رہی ہے۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ دنیا کے پھیپھڑوں کی حیثیت رکھنے والے دنیا کے سب سے بڑے برساتی جنگل ایمیزون میں انتہائی خوفناک آگ بھڑک اٹھی ہے جو مسلسل پھیلتی جا رہی ہے۔ تفصیلات کے مطابق رین فارسٹ کی خاصیت رکھنے والے یہ جنگل یعنی جہاں بارشیں سب سے زیادہ ہوتی ہیں، دنیا میں موجود برساتی جنگلات کا 60% حصہ ہیں۔ سائنسدانوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اگر ایمیزون میں ہونے والی آتش زدگی پر جلد قابو نہ پایا گیا تو موسمیاتی تبدیلیوں کے خلاف کی جانے والی کوششوں پر مضر اثرات مرتب ہوں گے۔ برازیل کے نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف اسپیس ریسرچ کی جاری کردہ تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ رواں برس آتش زدگی کا تناسب ایمیزون کے جنگلات میں بہت زیادہ حد تک بڑھ گیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کا کہنا ہے کہ پیر کے روز ایمیزون کے جنگل میں ہولناک آگ بھڑکنے کے بعد 2700 کلومیٹر دور واقع شہر ساؤ پالو میں دھوئیں کے گھنے اور کالے بادلوں کے باعث اندھیرا چھا گیا تھا۔ تاہم ماہرین موسمیات کا کہنا تھا کہ دھوئیں کے مذکورہ بادل ایمیزون ریجن سے نہیں بلکہ پیراگوئے میں لگنے والی آگ کے باعث آئے تھے جو ساؤ پالو کے نزدیک ہے۔ ماہر موسمیات کا کہنا ہے کہ رواں برس ایمیزون کے جنگل میں جنوری سے اگست تک 72,843 مرتبہ آگ بھڑک اٹھی ہے جو کہ گزشتہ سال کی نسبت 80% زیادہ ہے، جبکہ 2018 میں 40,000 اور 2016 میں 67,000 مرتبہ لگی تھی۔ ایمیزون کے جنگلات دنیا کی فضا کو آکسیجن فراہم کرنے میں اپنا 20% حصہ ڈالتے ہیں اور انہیں دنیا کے پھیپھڑوں سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ خیال رہے کہ ایمیزون کا جنگل 30 لاکھ اقسام کے درختوں، پودوں، جانوروں اور 10 لاکھ مقامی باشندوں، جنگلی قبائل کا گھر ہے۔ سوشل میڈیا پر جاری تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جنگلات میں لگنے والی آگ کے سبب برازیل میں دھوئیں کے بادل چھائے ہوئے ہیں جنہوں نے کئی شہروں کو اندھیرے میں ڈبو دیا ہے۔ عالمی تنظیم جینوسائیڈ واچ نے مقبوضہ کشمیر میں نسل کشی پر الرٹ جاری کر دیا۔ کشمیریوں کے نسل کشی پر عالمی تنظیم نے 10 مراحل کی نشاندہی کی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ عالمی تنظیم جینوسائیڈ واچ نے مقبوضہ کشمیر میں نسل کشی پر الرٹ جاری کر دیا۔ کشمیریوں کی نسل کشی پر عالمی تنظیم نے 10 مراحل کی نشاندہی کی۔ جینوسائیڈ واچ نے رپورٹ میں کہا ہے کہ اقوام متحدہ اور رکن ممالک بھارت کو کشمیر میں نسل کشی سے روکیں۔ بھارتی فوج نے 2016 سے اب تک 70,000 کشمیری شہید کیے۔ مقبوضہ کشمیر میں مواصلاتی نظام اور انٹرنیٹ بند ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں تشدد اور جنسی زیادتی کے واقعات عام ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کشمیر میں جرم کے بغیر 2 سال تک قید کے واقعات عام ہیں۔ مسلمان حریت رہنماؤں کو گرفتار یا نظر بند کر دیا گیا۔ کشمیریوں کے مد مقابل ہندو اور سکھوں پر مشتمل بھارتی فوج ہے۔ مقبوضہ وادی میں 1990 تک ہندو پنڈت معاشی طور پر حاوی تھے۔ بی جے پی نے ہندوؤں کو مقبوضہ کشمیر میں دوبارہ مضبوط کیا۔ وادی میں مسلمانوں کو دہشت گرد، شر پسند، علیحدگی پسند بنا دیا گیا۔ جینوسائیڈ واچ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر پر جدید اسلحے سے لیس 6 لاکھ فوجی اور پولیس قابض ہے۔ مودی اور بی جے پی نے مسلم مخالف نفرت کو ہوا دی۔ مودی اور بی جے پی نے سوشل میڈیا پر جھوٹا پروپیگنڈا کیا۔ بی جے پی رہنماؤں نے فوجی قبضے کو مسئلہ کشمیر کا حتمی حل قرار دیا۔ کشمیریوں کو گرفتار، قتل، محصور کر کے تشدد اور جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ اسی کے ساتھ ہی TNN TV کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔